चौधरी मोहम्मद आसिफ परवेज साहब से गुजारिश करूंगा कि आप तशरीफ लाएंगे। चौधरी मोहम्मद आसिफ परवेज साहब तशरीफ लाएंगे और गुजारा साहब अपनी तरफ से उनको मोहब्बत भरा तोहफा पेश करेंगे जी। चौधरी आसिफ परवेज साहब के लिए खिलाते हैं। गुजारा साहब अपनी तरफ से चौधरी आसिफ परवेज साहब को मोहब्बत भरा तोहफा दे रहे हैं। और इसके बाद जी आसिफ साहब आप सर आप इधर ही रहेंगे भी। आसिफ साहब आप अभी इधर ही खड़े हो प्लीज सर प्लीज। अभी आप असगर मुगल साहब भी तोहफा पेश करना चाहते हैं तो असगर मुगल साहब भी चौधरी आसिफ बहुत शुक्रिया सर तशरीफ रखने की बहुत शुक्रिया मेहरबानी। इसके बाद जी गुजारा भट्ट साहब जो है वो अपने तरफ से तोहफा पेश करेंगे इजाजत भट्ट साहब को सर प्लीज। गुजारा भट्ट साहब इजाजत भट्ट साहब को भी तोहफा पेश करेंगे आसिफ साहब। ये इजाजत भट्ट साहब को भी गुजारा भट्ट साहब की जानिब से बहुत फरमाएं माशाल्लाह। ये भट्ट साहब की बहुत बरकत फरमाएं गुजारा भट्ट साहब की उम्र में तशरीफ रखें। बहुत शुक्रिया सर मेहरबानी। इजाजत साहब तशरीफ रखें आप। शहबाज मुगल साहब की जानिब से जो है शीट जो पेंटिंग है वो दी जाएगी और गुजारा भट्ट साहब जो है वो उनके मामले के लिए मौजूद होंगे जी। सबसे पहले तशरीफ लाएंगे जी भरपूर तालीम के साथ हमारे मौजूद मेहमान खसूसी मेहमान जो है आज हमारे तो भरपूर इस्तकबाल होगा उनका। शहबाज मुगल साहब उनको पेंटिंग का तोहफा पेश करना चाहते हैं। नसार साहब के साथ मौजूद हैं। गुजारिश करूंगा जनाब असगर अली साहब से सर प्लीज आप तशरीफ लाएं और जो फरमाएं जी शहबाज मुगल साहब बुखारा से भरपूर कराते मिला सर तो देखना शहबाज मुगल साहब के। इसके बाद तशरीफ लाएंगे जी अपनी पेंटिंग को शुरू करेंगे। शहबाज मुगल साहब की जानिब से तोहफा है जनाब मिर्जा मोहम्मद अली साहब भरपूर तालीम मिर्जा साहब के लिए बहुत मोहब्बत बड़ी इजहार किया है। शहबाज मुगल साहब ने मोहर महबूब जो है हमारा माधव आज इस नुमाइश का उसको नुमाया किया है मिर्जा अली साहब को। और इसके बाद ये तशरीफ लाएंगे मियां अशरफ जावेद साहब अपना बढ़ प्यारा आ रहा मिर्जा अली अशरफ जावेद साहब को जी अपना शहबाज मुगल साहब अपना मोहब्बत वाला तोहफा पेश कर रहे हैं। तालियां उनके लिए आप मुगल साहब ने जो मेहनत की है तो भरपूर काफी करेंगे ये शहबाज भाई के लिए। माशाल्लाह की बेटी बहुत अच्छी पेंटिंग बनाती है माशाल्लाह खूबसूरती और मोहब्बत नजर आ रही है। इसके बाद जी डॉक्टर बशीर अहमद सलीम साहब की वसूल करेंगे नबील साहब रीजनल डायरेक्टर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद उनकी पेंटिंग वसूल करेंगे नबील इकबाल साहब की भरपूर क्लैपिंग होनी चाहिए। और अब तारक जावेद साहब जब तशरीफ लाए हैं तो लाहौर के मौजूद मेहमान भरपूर तालीम के साथ और सलामत रजा साहब जो है सलामत अली साहब को पेंटिंग पेश करना चाहते हैं। मोहब्बत वाला तोहफा सलामत अली साहब की जानिब से तारक जावेद साहब तालियां। और शहबाज मुगल साहब की जानिब से मुसफ्फर वेलफेयर काउंसिल गोजरा के सदर हाफिज अब्बास साहब के लिए भी पेंटिंग का मोहब्बत वाला तोहफा भरपूर करते हैं। और मेरे लिए भी शहबाज साहब ने मोहब्बत का इजहार किया है तो अपना खुद ही करता हूँ जनाब। और हमारे लाहौर से मौजूद मेहमान तशरीफ लाए हैं मोहम्मद शरीफ साहब भरपूर तालीम के साथ गुजारा भट्ट साहब और शहबाज मुगल साहब और शील्ड भी है आपकी वो जो आपको पेश की जाएगी। ये पेंटिंग मोहब्बत करी और ये शील्ड मोहम्मद हुसैन साहब शील्ड पेश और इसके बाद ही नदीम राहल साहब हमारे प्रधान सेक्रेटरी हैं
तो फाइनेंस वालों के साथ बड़ी अच्छी खासी मुलाकात रखनी पड़ती है कि बजट लेना होता है तो फिर फाइनेंस मिनिस्टर ना हो जाते तालीम तो बजट को मेंटेन रखना है। नदीम राहत साहब प्रेस मार्केट फैसलाबाद से आपका ताल्लुक जी, शहबाज मुगल साहब की जानिब से और गुलजार भट्ट साहब की जानिब से मोहब्बत वाला तोहफा की क्लब नदीम भाई को ये नहीं जाती नहीं है अल्लाह ने यार अल्लाह तआला की तरह बड़ी अब मुझसे दुआ होगी तो दुआ करते हैं अल्लाह ताला अपनी रहमत और करम वाले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك اللہ ہم ایک نیک مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اگر اس میں کوئی کمی کوتاہی ہوئی ہے اس کو معاف فرما مولا، ہم سب پہ اپنا خاص فضل و کرم فرما مولا، جتنے بھی دوست دور و نزدیک سے آئے ان کا آنا قبول فرما، ان پہ اپنے خاص مہربانی فرما مولا، یہ تیرے پیارے کلام قرآن مجید کی خدمت کر رہے ہیں، جس کو محبت سے لکھتے ہیں، لوگ اس کو پڑھتے ہیں مولا، ان کے گھروں میں اپنی رحمتوں و برکتوں کا خاص نزول فرما مولا، سب کی عمروں میں برکت عطا فرما. ہمارے معزز مہمانان گرامی قدر تشریف فرما ہیں جو اپنی محبتوں کا اظہار ہر سال گلزار احمد بٹ صاحب کے ساتھ کرتے ہیں، بے تعلیم صاحب کے ساتھ کرتے ہیں مولا، ان تمام ہمارے معزز مہمانان گرامی قدر کی عمر میں برکت عطا فرما مولا، ان کو لمبی عمر عطا فرما مولا، یہ ہمارا اخلاص، ہماری محبت، یہ کوشش قبول فرما مولا. یہ ہماری بچیاں آئی ہیں، بیٹیاں آئی ہیں مولا، بالخصوص ان کے لیے دعا کرتے ہیں مولا، ان بیٹیوں کے نصیب کو بہت اچھا فرما مولا، تمام کی بچیوں کی عزتوں کی حفاظت فرما مولا. ہمارے تمام دوستوں کو بھی ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، آج کونسل کے اراکین، ان کے عہدیداران، ممبران اور ہمارے منشیات ایسوسی ایشن کے جتنے بھی اراکین ہیں، ممبران ہیں، بٹ صاحب کی قیادت میں جو بھی کام کر رہے ہیں، جس طرح بھی کر رہے ہیں، سب کی کاوشوں کو قبول فرما. سب کے بچے بھی آئے ہیں، فیملیاں بھی آئی ہیں، یا سب کے بچوں کی حفاظت فرما مولا. تو کریم ہے، اپنا کرم فرما مولا، تو رحیم ہے، رحم فرما مولا، تو اپنا خاص فضل و کرم فرما. یا الہی رب الخیر، یا الہی آخر خیر، یا الہی ظاہر خیر، یا الہی باطن خیر، یا الہی تیرے پیارے محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار اقدس پہ جو قرآن لکھتے ہیں وہ اصغر صاحب آئے ہیں مولا، ان کی عمر میں برکت عطا فرما، ان کی عزتوں کی حفاظت فرما مولا. ہمیں بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ان کے در کی حاضری نصیب فرما مولا. اس قرآن کی عظمت کا صدقہ، اس قرآن کی نورانیت کا صدقہ، اس قرآن کی روحانیت کا صدقہ ہمارے دلوں کو نور اعلیٰ نور فرما. ہمیں اپنے پاک در کی حاضری نصیب فرما. ہمیں پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک در کی حاضری نصیب فرما. یا الہی ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا الہی ہماری دعاؤں کو قبول فرما.